अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल। मैं हूं इरफान शाहिद और प्रोग्राम है मसला क्या है। अपने इस प्रोग्राम में हम शामिल करते हैं पाकिस्तान भर में मौजूद अपने ब्यूरोज और नुमाइंदगान की उन खुसूसी रिपोर्ट्स को जो सरकारी अदारों की गफलत और अफसरानों एहलकारों की गैर जिम्मेदाराना और डंग टपाओ पॉलिसियों के बायस अवाम के लिए मुस्तकिल दर्द-ए-सर बन जाते हैं। हम सामने लाते हैं इन इशूज़ की वजूहात और जिम्मेदारों को जिनके गैर जिम्मेदाराना रवैये लोगों के मसाइल में मुसलसल इजाफे का सबब बन रहे हैं। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे ग्रीन कैप में सीवरेज की अबतर सूरत हाल के बारे में, जहां अहले इलाका सरापा एहतजाज हैं। ग्रीन कैप में गलियों और सीवरेज की खराब सूरत हाल ने शहरियों को मुश्किलात से दोचार कर रखा है। गंदगी और खड़े पानी के बायस मच्छरों की बहुतायत से बीमारियों के फैलाव का खदशा दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। एक हफ्ता कबल वासा की टीम शिकायत पर इलाके में पहुंची, ताहम मौसर सफाई के बगैर वापस चली गई। वासा टीम के दौरे के बावजूद मसला हल नहीं हो सका क्योंकि सीवरेज लाइनों की मुकम्मल सफाई के लिए हाई प्रेशर वाटर जेटर इस्तेमाल नहीं किया गया। शहरियों का कहना है कि सीवरेज लाइनों की मुकम्मल सफाई के लिए हाई प्रेशर वाटर जेटर का इस्तेमाल जरूरी है। महज रस्मी कार्रवाई से मसला हल नहीं होगा। वकीलों ने मुतालबा किया है कि ग्रीन कैप की तमाम गलियों में सीवरेज लाइनों की मुकम्मल सफाई करवाकर निकासियाब बहाल की जाए और इलाके को सुथरा पंजाब के तहत साफ सुथरा बनाया जाए। अब हम बात करेंगे कस्बा फरूका के कलियार मोहल्ला की, जहां बरसों गुजरने के बावजूद निकासी आब का दरीना मसला हल ना हो सका। अवाम से वोट लेकर इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंचने वाले हुक्मरान इलेक्शन के बाद रफू चक्कर हो जाते हैं और अवामी मसाइल की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जाती। ऐसी ही सूरत हाल का सामना है मोहल्ला कलियार के अवाम को, जहां निकासियाब का मुनासिब इंतजाम न होने की वजह से महल्लेदारों की जिंदगी अजीरन होकर रह गई है। हर वक्त खड़े गंदे पानी की वजह से न सिर्फ रास्ते मसदूद हो चुके हैं बल्कि मच्छरों और ताफुन के बायस मुख्तलिफ खतरनाक बीमारियां फैलने का खदशा पैदा हो गया है। मुतअद्दिद अफराद खुसूसन बच्चे और बुजुर्ग गंदे माहौल की वजह से बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इलाका मकीनों ने शदीद एहतजाज करते हुए बताया कि इलेक्शन के दिनों में बड़े बड़े दावे और वादे करने वाले नुमाइंदे जीतने के बाद इलाके का रुख तक नहीं करते। बारहा निशानदही के बावजूद इंतज़ामिया और मुतलका हकाम ने इस संगीन मसले की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। अहले इलाका ने आला हकाम और इंतज़ामिया से पुरजोर मुतालबा किया है कि मोहल्ला कलियार में निकासियाब का मसला फौरी और बुनियादों पर हल करके शहरियों को इस अजाब से निजात दिलाई जाए। कान्हा के गुंजान आबाद इलाकों में लेस्को सब डिवीज़न कान्हा की मुबैना नाकस लोड मैनेजमेंट के बायस हज़ारों शहरी शदीद मुश्किलात का शिकार है। कच्चा शहजादा रोड और मुल्हका इलाकों में ओवरलोड ट्रांसफार्मर के बायस बिजली की फराहमी मुतासिर है, जबकि खतरनाक वोल्टेज उतार चढ़ाव से शहरियों के कीमती बरकी आलात भी खराब होने लगे हैं। एक ही ट्रांसफार्मर पर गैर मामूली लोड डाले जाने के बायस बार बार ट्रिपिंग और वोल्टेज में खतरनाक उतार चढ़ाव मामूल बन चुका है। गैर मुस्तकिम वोल्टेज के बायस फ्रिज, एसी, पंखे, मोटरें और दीगर कीमती बरकी आलात खराब होने से लाखों रुपए का नुकसान हो चुका है। शदीद गर्मी और हब्स में बिजली की बार बार बंदिश से बच्चे, बुजुर्ग, खवातीन और मरीज भी शदीद अजियत में मुब्तला हैं। मुतासरा शहरियों ने वज़ीर आज़म, वफाकी वज़ीर तवानाई, लेस्को चीफ और आला हकाम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर अजाफी ट्रांसफार्मर नस्ब करके लोड तकसीम किया जाए, वोल्टेज के मसले का मुस्तकिल हल निकाला जाए और मुबैना गफलत के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। रूरल हेल्थ सेंटर हल्ला में बिजली की बंदिश के साथ दीगर बुनियादी सहूलियात का फकदान मरीजों और लवाकीन की जानब से डॉक्टर्स के नामुनासिब रवैये से मुतल्लक शिकायत में भी इजाफा। सराय मुगल के नवाही इलाके हल्ला के रूरल हेल्थ सेंटर में बिजली की फराहमी मुअत्तल होने के बाद खराब जनरेटर और यूपीएस के बायस कई घंटे
تک متبادل بجلی دستیاب نہیں ہوتی، جس سے شدید گرمی اور حبس میں مریض اذیت میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ شہریوں کے مطابق مرکز صحت میں بجلی کے مسئلے کے ساتھ دیگر بنیادی سہولیات کے فقدان کی شکایات بھی موجود ہیں۔ جبکہ بعض مریضوں اور لواحقین نے ڈاکٹرز کے رویے سے متعلق بھی شکایات کی ہیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق جنریٹر اور یو پی ایس کی خرابی سمیت بجلی کی صورتحال سے سی ای او ہیلتھ قصور کو متعدد بار آگاہ کیا جا چکا ہے، تاہم تاحال مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے فوری نوٹس لینے، جنریٹر اور یو پی ایس درست کرانے، بجلی کی بلا تعطل فراہمی سمیت رورل ہیلتھ سینٹر حلہ میں تمام بنیادی طبی سہولیات کی فراہمی اور مریضوں کے ساتھ بہتر رویہ یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ نارنگ منڈی میں تجاوزات مافیا نے پنجے گاڑ لیے۔ شہر کی اہم شاہراہیں اور گزرگاہیں تجاوزات اور بے ہنگم رکشہ پارکنگ کے باعث سکڑ کر رہ گئی۔ شہر کے مختلف اہم مقامات پر رکشہ ڈرائیور سڑک کے کناروں کے بجائے شاہراہ پر ہی ایک دوسرے کے ساتھ رکشے کھڑے کر دیتے ہیں، جس سے ٹریفک کی روانی متاثر اور گھنٹوں ٹریفک جام رہنا معمول بن چکا ہے۔ خرم گلفام پارک، ریلوے روڈ، حیدری چوک، تھانہ روڈ اور کالج روڈ سمیت متعدد علاقوں میں تجاوزات کے باعث سڑکیں تنگ ہو گئی ہیں۔ پیدل چلنے والوں کے لیے راستہ تک باقی نہیں رہتا۔ ٹریفک جام کے باعث طلبہ، خواتین، بزرگوں اور مریضوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ متعلقہ حکام کو متعدد بار صورتحال سے آگاہ کیا گیا، مگر عملی اقدامات نہ ہونے کے باعث مسئلہ سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ اور متعلقہ ٹریفک حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ شہر سے تجاوزات کا فوری خاتمہ، رکشاؤں کے لیے باقاعدہ پارکنگ کا انتظام اور ٹریفک کی روانی یقینی بنانے کے لیے مؤثر کارروائی کی جائے۔ فیصل آباد کے علاقے مسعود آباد میں گیس لیکیج کے ہولناک واقعے نے ایک ہی خاندان کی خوشیاں اجاڑ دی۔ ایک ہی خاندان کے 6 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ جہاں بحق افراد کے لواحقین نے ڈی ٹائپ چوک میں لاش رکھ کر پولیس کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا کر سڑک بلاک کر دی اور شدید نعرے بازی کی۔ متاثرین کا الزام ہے کہ تھانہ سمن آباد پولیس مقدمہ درج ہونے کے باوجود نامزد ملزمان کو گرفتار نہیں کر سکی، جبکہ ایس ایچ او سمن آباد پر ملزمان سے مبینہ ساز باز کا بھی الزام عائد کیا گیا ہے۔ مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ذمہ داران کا تعین کر کے سخت کارروائی اور ملزمان کی فوری گرفتاری کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس نے سوئی گیس کے افسران اور ملازمین سمیت 13 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر رکھا ہے، تاہم تاحال کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آ سکی۔ مزید جانتے ہیں مشرق ڈیٹیل کے دانش شبیر سے۔ جی دانش، کیا تفصیلات ہیں، بتائیے گا۔ جی، فیصل آباد میں محکمہ سوئی گیس کی لاپرواہی کی وجہ سے سمن آباد کے علاقہ میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ یہ حادثہ ہونے کی وجہ سے پورا اہل علاقہ غم کی وجہ سے پریشان ہے۔ محکمہ سوئی گیس کے افسران کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک ان کی کوئی گرفتاری نہیں ہوئی، جو ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ جی ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام مسئلہ کیا ہے۔ اگر آپ بھی اپنے علاقے، اپنے شہر کے مسائل اعلیٰ حکام تک پہنچانا چاہتے ہیں تو مشرق ڈیجیٹل کی ٹیم سے رابطہ کریں۔ اللہ حافظ۔